बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सर, ये तासुर मिल रहा है कि जब से ये 6 जजेस ने ख़त लिखा है सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, उसके बाद ये बात जब से टॉक ऑफ द टाउन बनी, मीडिया की जीनत बनी और बाकायदा हुकूमत यानी एग्जेक्टिव हिलती भी नज़र आई, घबराई भी नज़र आई, परेशान नज़र आई। और इसके बाद जिस तरीके से अहम तरीन मुलाकातें हुई वज़ीर आज़म की आर्मी चीफ से और दीगर ऑफिशियल से, उसके बाद शहबाज शरीफ साहब की जिस तरह मुलाकातें हुई सुप्रीम कोर्ट में काजी फ़ाइज़ ईसा साहब से, फुल कोर्ट बैठ गए, ये सब हुआ। उसके बाद अब ये तासुर मिल रहा है कि जजेस को थोड़ा ब्रीथिंग स्पेस मिली है। अब वो काम करते हुए नज़र आ रहे हैं, अपनी मर्ज़ी और मंशा से काम करते हुए नज़र आ रहे हैं। उनको ऐसा लगा कि हाँ, और अवाम ने भी जिस तरीके से इसको पर्सनल होकर टेकअप किया ना, तो बाकायदा तौर पर ये इशारे मिल रहे हैं, नए नए नोटिफिकेशन जारी हो रहे हैं। जो वो काम जिस पे बस मैं ना मानूं वाली पोजीशन चल रही थी, अब बाकायदा लोगों को बाहर जाने की इजाज़त भी मिल रही है। जो अंडरग्राउंड थे वो लोग भी बाहर आ रहे हैं। और इसके अलावा बड़ी ऐसी पोशीदा चीज़ें हैं जो इस्लामाबाद में भी चल रही हैं। तो अच्छा, बहुत अच्छा और उम्दा तासुर है। अगर मेरी नज़र से देखें तो मुझे बहुत सी चीज़ें बेहतरी की तरफ है। हाँ, दूसरी तरफ जो दूसरी वाली थ्योरी है जहाँ सियासी जमातों को दबाना है, उनको पिसाड़ कर रखना है जी, वो भी उसमें भी थोड़ी कमी है। लेकिन मैं इसको शक बिल्कुल सब सही सही नहीं कर सकता। ऐसा भी हो सकता है कि कहीं थोड़ा रिलीफ दे के कोई बड़ा धमाका करने का भी प्लान हो। चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ तो अज़हर क़य्यूम नारा जी, गुजरांवाला से, आपको याद होगा, और ये नून लीग के थे, इनको बाकायदा तौर पर रीकाउंटिंग में जितवाया गया था। हालांकि इनके मद्दे मुकाबिल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे ना, वो 10,000 वोटों की लीड से जीते थे। लेकिन ज़ाहिर बात है, ख़बरें आपको मैंने भी दी थी, चली भी थी कि जनाब अब ज़रा वोट शोट बैलेट पेपर्स वगैरह ये सब चीज़ें बड़े अच्छे से सेटल डाउन हो गई भी हैं। तो अब पीटीआई की कुछ लिस्टों को रीकाउंटिंग में हराया जाएगा। तो उन्हीं में अज़हर क़य्यूम नारा साहब भी शामिल थे। और अभी कुछ और की भी इतला थी, लेकिन बहरहाल अज़हर क़य्यूम नारा साहब के मुकाबले जो बंदा जीता था, मैंने आपको बताया कि 10,000 की लीड से जीता था। और अज़हर जो उनके मद्दे मुकाबिल था, उसके 10,000 वोट अब मुस्तरद किए गए और 2 से 3,000 वोट की अक्सरियत से ना जी अज़हर क़य्यूम नारा साहब को ना फातह करार दिया गया था। ये मामला चैलेंज हो गया है हाई कोर्ट में। तो हाई कोर्ट ने उनकी जीत का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। उन्हें कहा नहीं, अब आप ज़रा अब जाएं, अब ये इंट्रा कोर्ट चली जाएगी, फिर सुप्रीम कोर्ट जाएगी, बात वहाँ तक जाएगा। तो ये पहला नतीजा मैंने कहा इस तरीके का आना शुरू हो गया। अब मैंने आपको बताया कि इससे टोटल 41 नोटिफिकेशन, ये मैं आपको बता दूं, जारी हुए हैं टोटल ट्रिब्यूनल्स की तरफ से। तो अब ये पहला नतीजा है। कार साहब, अभी ख्वाजा आसिफ साहब इसके अंदर शामिल हैं, अभी बड़े दीगर लोग शामिल हैं। देखें आगे क्या होता है। मैंने कहा ना, फिर ये तासुर मिल रहा है कि 6 जजेस का ख़त जो सुप्रीम कोर्ट गया, उस पर जो फुल कोर्ट बैठा और अवाम ने जिस तरीके से इस मामले को टेकअप किया, लग रहा है कि फ़ैसलों से ये तासुर मिल रहा है कि फ़ैसले आज़ादाना तरीके से किए जा रहे हैं। मैंने कुछ भी कहें, फ़ैसलों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिल रहा है। तो अज़हर क़य्यूम नारा वाला हल्का देख लें, शीरी मज़ारी को देख लें। शीरी मज़ारी साहब लगी एक अरसे से बेचारी कि यार मुझे बाहर जाने दो, मुझे बाहर जाना है, मैंने बाहर जाना है। तो उनका नाम ECL में है ना, तो समन रिफ़त, जस्टिस समन रिफ़त साहब जो इन 6 जजेस के अंदर शामिल हैं, जिन्होंने ख़त लिखा अदलिया को कि हमारे मामलात के अंदर एजेंसीज़ या खुफिया इदारे इन्वॉल्व होते हैं, वो बेचारी को ECL से नाम नहीं निकल रहा था शीरी मज़ारी साहब को। तो समन रिफ़त साहबा ने आज हुक्म दे दिया जी, उनका नाम ECL से निकलवा दिया गया। तो बहुत अरसे से एक कोशिश करी, सर पटक रही थी, मगर वो एक पॉइंटर लगा दिया गया था, एक पिन लगा दी गई थी कि नहीं होगा, लेकिन उनका भी ज़बरदस्त हो गया। तो ये मैंने कहा, ये सब चीज़ें मुझे ये तासुर दे रही हैं। उधर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ आज़ादी मार्च के ऊपर दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी के ऊपर ना, ज़ाहिर बात है, और दीगर भी अफराद, शेख रशीद साहब भी इसमें शामिल हैं, तो बरियत की दरख्वास्त दी गई थी। और वकला ने इमरान खान साहब की दरख्वास्त दायर की थी कि अगर ये बड़े मुकदमा जिसमें सैफर, तोशाखाना, इद्दत में निकाह, इनमें अगर इमरान खान साहब की ज़मानत हो जाए, तो ये छोटे छोटे में आपको पता ना डाल देते। तो उन्होंने कहा छोटे केस से भी मामला ख़त्म हो जाए अगर बड़े से हो तो। बरियत पे बहरहाल फ़ैसला महफूज कर लिया। जज साहब ने इतना गौर व फिक्र करना है
اتنا غور و فکر کرنا ہے کہ انہوں نے 6 جون کو فیصلہ سنانے کا حکم دیا ہے، یعنی ٹھیک 2 ماہ بعد اس پہ محفوظ فیصلہ ہے، بریت پہ فیصلہ محفوظ ہے، کچھ ڈائلاگ نہیں ہو رہا، کسی قسم کے دلائل نہیں ہونے، سب چیز سب کو کلیئر ہے. انہوں نے کہا 6 جون کو اس کا فیصلہ کروں گا، 2 مہینے بعد. ہاں شیخ رشید صاحب بھی کی درخواست بھی اس کے ساتھ ہی ہوگی. انہوں نے کہا سب کا فیصلہ ایک ساتھ 2 مہینے بعد کروں گا. لے جی اب 2 مہینے تک ادھر ویٹ کرتے ہیں جی، بریت پہ آئیے، یہاں آلریڈی ضمانت ہے. اچھا دوسرا ایک اور معاملہ، بیرسٹر گوہر صاحب نے میڈیا کے سامنے آ کے بتایا کہ عمران خان صاحب نے مجھے یعنی بیرسٹر گوہر صاحب کو، سینیٹر شبلی فراز صاحب کو، وکیل ہے انتظار حسین پنچوتا ان کو، اور سینیٹر علی ظفر کو اپنا فوکل پرسن مقرر کیا ہے، جو ملاقاتوں کا فیصلہ کریں گے، پیغام رسانی کا کام کریں گے. یعنی یہ لوگوں سے جو میری کی گئی گفتگو ہوگی وہی اتھینٹک ہوگی، وہی پھیلائی جائے، وہی پالیسی ہے، وہی معاملات ہیں. تو یہ کہا گیا تھا. تو پہلے شیر افضل مروت تھے اس فہرست کے اندر، تو شیر افضل مروت صاحب نے ٹویٹ کیا ابھی تھوڑی دیر پہلے، وہ کہتے ہیں مجھے خبر ہی نہیں کہ میں فوکل پرسن کی فہرست سے نکالا گیا ہوں، نہ مجھے عمران خان صاحب نے یہ منع کیا کہ میں سوشل میڈیا پر اپنی پیرلل ٹیم سوشل میڈیا کی بناؤں. انہوں نے کہا تھا نا جو مجھے گالی دیتا ہے یہ صرف ان کے لیے بنی جائے گی. انہوں نے کہا مجھے ایسا کوئی بھی حکم نہیں ہے، اور یہ ساری خبریں درست نہیں، یہ سب جھوٹ ہے. مجھے صرف اور صرف عمران خان ڈائریکٹ کہیں گے تو میں تسلیم کروں گا. تو مجھے لگتا ہے پتہ نہیں کیوں کہ شیر افضل مروت صاحب کا نا سے اظہار تعلقی کا وقت قریب آتا جا رہا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کے ساتھ اظہار لا تعلقی جو ہے نا پاکستان تحریک انصاف کر سکتی ہے، وہ وقت قریب آ رہا ہے. تھوڑا کنٹرول بھی چلنا چاہیے نا، آپ یار اس کو تھوڑا بند ہی کر لیں یار، پالیسی کے ساتھ چلیں تو زیادہ بہتر ہے. بہرحال اس کا مذاق تو خیر پاکستان تحریک انصاف کا بے بہا اڑا ہے ان باتوں پہ، اس پہ تو کوئی شک ہی نہیں ہے. تو بہرحال یہ ہے، مجھے ایسا لگتا ہے. اعظم سواتی صاحب جی بہت دنوں سے انڈر گراؤنڈ تھے، اور آج اچانک اعظم سواتی صاحب اسلام آباد کے جوڈیشل کمپلیکس میں نمودار ہو گئے جی. انہوں نے سب سے پہلے عدالت کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کیا. جب انہیں سرنڈر کیا تو ان کے وہ جو وارنٹ گرفتاری تھی وہ معطل ہوئے، اور ان کو ضمانت دے دی گئی. یہ بھی بڑی اچھی ہے. 9 مئی کے معاملات ہیں نا ان کے بھی، تو یہ بھی بڑی اچھی خبر ہے. مطلب حماد اظہر صاحب کا یوں باہر آ جانا، اعظم سواتی صاحب کا یوں باہر آ جانا، ابھی میاں اسلم اقبال صاحب تو ایک بار تو پشاور سے نکلا ہے. ان سب باتوں کا یہ مطلب نکل رہا ہے، میاں اسلم اقبال صاحب پشاور میں، ان سب باتوں کا نکل رہا ہے کہ وہ جو تاثر تھا نا کہ بھائی یہ لوگ باہر نہیں آئیں گے، ان کو کبھی ریلیف ملے گا جو انڈر گراؤنڈ ہے، تو یہ تاثر بھی کم ہو رہا ہے، باہر پیش ہو رہے ہیں. تو میں نے اسی بنا پہ آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اس پہ ایسا ہو سکتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ ریلیف دے کر کوئی بڑا کام نہ ڈالا جائے. اور بڑا کام ہے 9 مئی کے مقدمات میں سزائے دینا. جب اس پہ سزا ہوگی تو یہ چھوٹے چھوٹے مقدمات کیا چیز ہوں گی. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ سزا سنا جائے. باقی دیکھیں کیا وجہ ہے آگے چل کے کیا ہوتا ہے، لیکن میرا تو فرض تھا کہ میں آپ کو جو مجھ پہ تاثر پہنچ رہا ہے وہ میں آپ تک ضرور پہنچاؤں. ایڈیشنل جج صاحب ہیں جج طاہر عباس سپرا صاحب، ان کے پاس عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی ضمانت کے 6 مقدمات تھے. آج وہ اپنی سیشن عدالت میں پیش نہیں ہوئے جی، اور ان کا پتہ چلا ہے کہ تبادلہ کر دیا گیا ہے. اور اس تبادلے کا اعلان انہوں نے خود بتایا ہے. آج جب فواد چودھری صاحب سے ان کی ملاقات ہو رہی تھی، اور انہوں نے کہا کہ میں تو اب چلا گیا ہوں ATC میں، اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں، وہاں جج تعینات ہوں. وہاں امید کرتا ہوں فواد چودھری صاحب کہ آپ سے میری وہاں ملاقات نہیں ہوگی. تو بہرحال ایک اہم جج تھے طاہر عباس سپرا صاحب، اور یہ ضمانتوں کے حوالے سے، فیک کیسز کے حوالے سے بڑی تیزی سے ریلیف دے رہے تھے کہ ان چیزوں کا ذرا رش ہے، اس کو ذرا کم کیا جائے. لیکن بہرحال آج ان کے پاس ضمانت کی درخواست تھی. کہنے والے تو خیر بہت کچھ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ ضمانت نہیں دلوانی چاہیے تھی، نہیں ہونی تھی، اس وجہ سے کیا گیا ہے. لیکن بہرحال عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی ضمانت کے 6 مقدمات ان کے پاس تھے، لیکن ان کی اب ٹرانسفر کر دی گئی ہے. یہ سب چل رہا ہے سر. ہاں وزیر اعظم صاحب تھوڑے غصے میں تھے آج کابینہ کے اجلاس کے بعد، اس کو میں اگلے ولاگ میں رپورٹ کر دیتا ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.